हजरत नियाज अली रहमतुल्लाह अलैह का 136वां उर्स मनाया जा रहा है। 3 दिवसीय उर्स की शुरुआत आज हुई, जिसका आगाज कुल फतेहा के बाद हैदराबाद के यजदानी बाबा की चादर पेश हुई और जिसमें देश में अमन शांति तरक्की की दुआ मांगी गई। सभी धर्मों के लोगों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। अब आपको दिखाते हैं न्यूज भारत की इस विशेष रिपोर्ट में। सीधे ले चलते हैं सैयद नियाज अली रहमतुल्लाह अलैह के आस्थाने पर। मादुन हकीकत व मखज़न तरीक़त, पेशवाए सालिकीन व रहनुमाए आरिफान हजरत नियाज अली शाह रहमतुल्लाह अलैह, खलीफा व जानशीन हजरत मौलाना अबुल हसन साहब नसीराबादी रहमतुल्लाह अलैह के हैं। आपके कशफ व खवारिक बयान हद से बाहर हैं। आपकी कशफ व मुजाहिदात में पूरी पकड़ थी और शरअ के उसूल के बहुत बड़े पाबंद थे। आप आले रसूल हैं और पीरे जद्दी भी हैं। आपका नसबनामा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से जा मिलता है। मौलाना मौलवी हजरत शाह मोहम्मद साहब कादरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हजरत नियाज अली शाह रहमतुल्लाह अलैह के 5 लतीफा जाहिर जारी थे। सैयद नियाज अली शाह रहमतुल्लाह अलैह की विलादत बासादत 19वीं सदी की शुरुआत में उत्तर प्रदेश के जिला रायबरेली के ऊंचे गांव में एक सैयद परिवार में हुई थी। घर का माहौल दीनी होने से बचपन से ही आपका जहन दीनी तालीम हासिल करने में लगा रहा। जब दीनी तालीम से फारिग हुए और जवानी में कदम रखा तो पीरे कामिल की तलाश शुरू कर दी और वह तलाश जल्द खत्म हुई। आपको आपके पीरो मुर्शिद मौलाना आजम मुजद्दिद वक्त हजरत अबुल हसन खुश अदा नसीराबादी रहमतुल्लाह अलैह ने देखते ही फौरन कबूल कर लिया और बैत कर लिया। हालांकि आपके पीरो मुर्शिद के बहुत मुरीद थे, लेकिन आप अपने मुर्शिद के सबसे चहेते मुरीद थे। आप भी हजरत की खूब खिदमत व अदब करते थे। आप अपने पीर की खिदमत में 20 साल से ज्यादा रहे। आपके पीर ने सिलसिला आलिया नक्शबंदिया की खिलाफत देकर इंदौर जाने का हुक्म दिया और कहा कि आप मालवा चले जाएं और दीन व तबलीग का काम करें। हमने आपको मालवा अता किया। आप बाहुक्म पीरो मुर्शिद नसीराबाद से इंदौर की जानिब तन्हा सफर पर निकले और रास्ते में जो भी बुजुर्ग मिले उनसे रूहानी फैज उठाया और अपने सफर को जारी रखा। जिस दौर में आप इंदौर आए उस समय यह होलकर राजघराने की राजधानी थी और तुगोजी राव द्वितीय का राज था। शुरुआती दौर में आप रानीपुरा कच्ची मस्जिद में ठहरे। आपका एक बहुत ही मशहूर वाकया है रानीपुरे का ही। एक बार कुछ शरारती लड़कों ने आपका मजाक बनाने के लिए जिंदा लड़के को जनाजे में लिटाकर आपकी बारगाह में ले आए और हजरत से कहा नमाज जनाजा पढ़ा दीजिए। हजरत ने फरमाया कि जिंदे की पढ़ाऊं या मुर्दे की। ये बात सुनकर वह लड़के थोड़े से हैरत में हुए, लेकिन उनको तो शरारत सूझ रही थी और वह आपका मजाक उड़ाना चाहते थे। साहब, नमाज जनाजा तो मुर्दे की ही होती है, लिहाजा आप मुर्दे की ही पढ़ाइए। हजरत ने नमाज पढ़ा दी। जब उन लड़कों ने ताली बजाकर अपने दोस्त को उठाना चाहा ताकि हजरत का मजाक बना सके तो वो लड़के हैरान थे कि उनका दोस्त उनकी ताली सुनकर भी नहीं उठ रहा था। फिर वह लोग अपने दोस्त के पास गए, उसे हिलाकर उठाने की कोशिश की, बहुत जद्दोजहद की, लेकिन वो ना उठा क्योंकि उसका इंतकाल हो चुका था। इस वाकये के बाद आपकी शोहरत पूरे शहर इंदौर में हो गई। मस्जिद में भी आपको नमाज पढ़ाने के लिए आगे किया जाने लगा। आपकी बहुत मशहूर ये भी करामात गुजरी है कि जब जब आप अजान दिया करते थे तो बुतकदे के बुत वज्द में आ जाते थे और गिर जाते थे। आपकी इसी करामात को एक शायर ने बड़े ही खूबसूरत अंदाज में बयान किया है कि फरमाते हैं ये अबुल हसन गिर जाए बुत खुल जाए मतन। फरमाते हैं ये अबुल हसन गिर जाए बुत खुल जाए मतन, इंदौर में पढ़ दो ऐसी अज़ा ए पीर जद्दी नियाज अली। होलकर महाराज ने इस करामात को देखकर आपको एक ऐसी जगह दी जो शहर से दूर हो ताकि अजान की आवाज बुतकदों तक ना पहुंचे, और आपको फिर जहां पर आपका आस्थाना वाक़ है वह जगह दी गई जहां आप मदफन भी हुए। यहाँ आपने एक छोटी सी मस्जिद और खानकाह बनाई। यहाँ पर एक बार आपके यहाँ गोश्त पक रहा था और खानकाह के सामने कई गैर मुस्लिम आलू पका रहे थे। उन्होंने खानकाह की तरफ किराहत भरी नजरों से देखा। आप सरकार रहमतुल्लाह अलैह तो रोशन ज़मीर हैं। आपने उनको बुलाकर फरमाया हम तो आलू पका रहे हैं, गोश्त तो तुम पका रहे हो। जब उन लोगों ने अपने बर्तन देखे तो आलू की जगह गोश्त था और आलू इधर खानकाह के बर्तनों में आ गए थे। इस तरह के और भी करामातें आपसे जाहिर हुई जिनका मुकम्मल जिक्र हिंदुस्तान में नक्शबंदी सिलसिला में शाया किया जाएगा। धीरे धीरे आपकी शोहरत बढ़ती गई। सैकड़ों लोग आपसे मुरीद हो गए, लेकिन आपको अपने मुरीद खास का इंतजार था जिनके लिए पीरो मुर्शिद हजरत अबुल हसन खुश अदा नसीराबादी रहमतुल्लाह अलैह ने आपको मालवा पहुंचाया था। आपका इंतजार एक दिन खत्म हुआ और कसरावत से फौज में नौकरी करने वाले एक शख्स शेख वजीर आपकी खिदमत में मुरीद होने आए। आपने एक सख्त इम्तिहान के बाद शेख वजीर को कबूल किया और मुरीद खास बनाया
اور 12 سال تک ریادت و خدمت کی بھٹی میں پیسنے کے بعد اپنا خلیفہ اولین اور جانشین بنایا۔ انہی شیخ وزیر کو آپ نے صوفی لقب دیا اور شیخ وزیر صوفی سے ہی سلسلہ وزیریہ چلا، جس سلسلے میں حاجی عبداللہ رحمت اللہ علیہ پانی پت، خیر الدین بابا چوپڑا، سیلانی بابا پیپل گاؤں، نواب بابا مکہ شریف، سلیمان بابا رحمت اللہ علیہ جیسے بزرگ بنے۔ اور آپ کی نظر کیمیا اثر ایسی تھی کہ جس پر پڑتی تھی بقدرت حق ولی آگاہ دل ہو جاتا تھا۔ آپ کے قرب میں رہنے والے ایک خادم کا واقعہ ہے کہ ایک مرتبہ ایک خادم حضرت کو پنکھا کر رہے تھے اور حاضرین بیٹھے ہوئے تھے۔ اس خادم کی زبان سے یک بار ہی نکلا کہ مجھے زمزم کا چشمہ دکھائی دے رہا ہے۔ حاضرین میں سے کسی نے کہا یہ آپ کھورا لو اور تھوڑا سا پانی دو کہ میں بھی دیکھوں۔ انہوں نے فوراً آپ کھورا لے کر اور ہاتھ بڑھا کر آپ کھورا بھر کر رکھ دیا۔ سبحان اللہ، تیرے قرب میں ہے کچھ ایسا کرم، جب چاہے پیے کوثر و زمزم، خادم تیرا مخدوم زماں، اے پیر جدی نیاز علی۔ تمام پنجاب، نماڑ اور مالوہ آپ کے فیض مبارک سے سرفراز ہوئے اور ہزاروں آپ کی صحبت سے خدا تک پہنچے اور ولی اللہ اور قطب ہوئے۔ جب حضرت نیاز علی شاہ رحمت اللہ علیہ کا آخری وقت آیا، اس وقت آپ کے خلیفہ اور مریدین آپ کو گھیرے کھڑے تھے، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ سارے خلیفہ اور مریدین کچھ نہ کچھ حاجت کی وجہ سے خانقاہ سے چلے گئے۔ اب حضرت کے پاس صرف صوفی وزیر محمد رحمت اللہ علیہ موجود تھے۔ حضرت نے فرمایا، صوفی وزیر تم دل میں خیال کرتے تھے کہ میں حضرت کا اولین خلیفہ ہوں، پھر بھی مجھے اپنے پیر بھائی کی طرح اڑنے کی طاقت نہیں دی تھی۔ آپ کو ایک یہ بات بھی بتاتے چلے کہ سرکار نیاز علی شاہ رحمت اللہ علیہ نے ایک خلیفہ کو ہوا میں پرواز کرنے کی طاقت بھی دی تھی۔ اس کے بعد سرکار نیاز علی شاہ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، دیکھو صوفی وزیر، آج میرا آخری وقت ہے اور جن کو پرواز کی طاقت دی ہے پھر بھی وہ میرے پاس موجود نہیں ہے۔ صوفی وزیر، تیرا خاندان قیامت تک قائم رہے گا اور کبھی کوڑ کی بیماری نہیں ہوگی۔ صوفی وزیر رحمت اللہ علیہ کی گود میں حضرت نیاز علی شاہ رحمت اللہ علیہ کا سر مبارک تھا۔ آپ نے اپنے جانشین کو دعا اور نصیحتوں سے نوازا اور اس کے بعد 22 ذی القعدہ 1310 ہجری بمطابق 7 جون 1893 میں آپ اپنے مالک حقیقی سے جا ملے۔ نماز جنازہ بھی صوفی وزیر رحمت اللہ علیہ نے پڑھائی اور جہاں آپ کا وصال ہوا تھا وہیں پر آپ کو مدفن کیا گیا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیشوائے صالحین و رہنمائے عارفان حضرت نیاز علی شاہ رحمت اللہ علیہ خلیفہ و جانشین حضرت مولانا ابو الحسن صاحب نصیر آبادی رحمت اللہ علیہ کے ہیں۔ آپ کے کشف و خوارق بیان حد سے باہر ہیں۔ آپ کی کشف و مزاحدات میں پوری پکڑ تھی اور شرع کے اصول کے بہت بڑے پابند تھے۔ آپ آل رسول ہیں اور پیر جدی بھی ہیں۔ آپ کا نسب نامہ امام حسین علیہ السلام سے جا ملتا ہے۔ مولانا مولوی حضرت شاہ محمد صاحب قادری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت نیاز علی شاہ رحمت اللہ علیہ کے 5 لطیفہ ظاہر زاری تھے۔ سید نیاز علی شاہ رحمت اللہ علیہ کی ولادت باسعادت 19ویں صدی کی شروعات میں اتر پردیش کے ضلع رائے بریلی کے گاؤں اونچے گاؤں میں ایک سید پریوار میں ہوئی تھی۔ گھر کا ماحول دینی ہونے سے بچپن سے ہی آپ کا ذہن دینی تعلیم حاصل کرنے میں لگا رہا۔ جب دینی تعلیم سے فارغ ہوئے اور جوانی میں قدم رکھا تو پیر کامل کی تلاش شروع کر دی اور وہ تلاش جلد ختم ہوئی۔ آپ کو آپ کے پیر و مرشد مولانا اعظم مجدد وقت حضرت ابو الحسن خوش ادا نصیر آبادی رحمت اللہ علیہ نے دیکھتے ہی فوراً قبول کر لیا اور بیعت کر لیا۔ حالانکہ آپ کے پیر و مرشد کے بہت مرید تھے، لیکن آپ اپنے مرشد کے سب سے چہیتے مرید تھے۔ آپ بھی حضرت کی خوب خدمت و ادب کرتے تھے۔ آپ اپنے پیر کی خدمت میں 20 سال سے زیادہ رہے۔ آپ کے پیر نے سلسلہ عالیہ نقش بندیہ کی خلافت دے کر اندور جانے کا حکم دیا اور کہا کہ آپ مالوہ چلے جائیں اور دین و تبلیغ کا کام کریں۔ ہم نے آپ کو مالوہ عطا کیا۔ آپ باحکم پیر و مرشد نصیر آباد سے اندور کی جانب تنہا سفر پر نکلے اور راستے میں جو بھی بزرگ ملے ان سے روحانی فیض اٹھایا اور اپنے سفر کو جاری رکھا۔ جس دور میں آپ اندور آئے اس سمے یہ ہولکر راج گھرانے کی راجدھانی تھی اور تگوجی راؤ دیتیے کا راج تھا۔ شروعاتی دور میں آپ رانی پورہ کچی مسجد میں ٹھہرے۔ آپ کا ایک بہت ہی مشہور واقعہ ہے رانی پورے کا ہی۔ ایک بار کچھ شرارتی لڑکوں نے آپ کا مذاق بنانے کے لیے زندہ لڑکے کو جنازے میں لٹا کر آپ کی بارگاہ میں لے آئے اور حضرت سے کہا نماز جنازہ پڑھا دیجیے۔ حضرت نے فرمایا کہ زندے کی پڑھاؤں یا مردے کی؟ یہ بات سن کر وہ لڑکے تھوڑے سے حیرت میں ہوئے، لیکن ان کو تو شرارت سوچ رہی تھی اور وہ آپ کا مذاق اڑانا چاہتے تھے۔ صاحب، نماز جنازہ تو مردے کی ہی ہوتی ہے، لہٰذا آپ مردے کی ہی پڑھائیے۔ حضرت نے نماز پڑھا دی۔
जब उन लड़कों ने ताली बजाकर अपने दोस्त को उठाना चाहा ताकि हजरत का मजाक बना सकें, तो वो लड़के हैरान थे कि उनका दोस्त उनकी ताली सुनकर भी नहीं उठ रहा था। फिर वह लोग अपने दोस्त के पास गए, उसे हिलाकर उठाने की कोशिश की, बहुत जद्दोजहद की, लेकिन वो ना उठा क्योंकि उसका इंतकाल हो चुका था। इस वाकये के बाद आपकी शोहरत पूरे शहर इंदौर में हो गई। मस्जिद में भी आपको नमाज पढ़ाने के लिए आगे किया जाने लगा। आपकी बहुत मशहूर ये भी करामात गुजरी है कि जब जब आप अजान दिया करते थे तो बुतकदे के बुत वज्द में आ जाते थे और गिर जाते थे। आपकी इसी करामात को एक शायर ने बड़े ही खूबसूरत अंदाज में बयान किया है कि फरमाते हैं ये अबुल हसन गिर जाए बुत खुल जाए मतन, फरमाते हैं ये अबुल हसन गिर जाए बुत खुल जाए मतन, इंदौर में पढ़ दो ऐसी अज़ा ए पीर जद्दी नियाज अली। होलकर महाराज ने इस करामात को देखकर आपको एक ऐसी जगह दी जो शहर से दूर हो ताकि अजान की आवाज बुतकदों तक ना पहुंचे, और आपको फिर जहां पर आपका आस्थाना वाक़ है वह जगह दी गई जहां आप मदफन भी हुए। यहाँ आपने एक छोटी सी मस्जिद और खानकाह बनाई। यहाँ पर एक बार आपके यहाँ गोश्त पक रहा था और खानकाह के सामने कई गैर मुस्लिम आलू पका रहे थे। उन्होंने खानकाह की तरफ किराहत भरी नजरों से देखा। आप सरकार रहमतुल्लाह अलैह तो रोशन ज़मीर हैं। आपने उनको बुलाकर फरमाया, हम तो आलू पका रहे हैं, गोश्त तो तुम पका रहे हो। जब उन लोगों ने अपने बर्तन देखे तो आलू की जगह गोश्त था और आलू इधर खानकाह के बर्तनों में आ गए थे। इस तरह के और भी करामातें आपसे जाहिर हुई जिनका मुकम्मल जिक्र हिंदुस्तान में नक्शबंदी सिलसिला में शाया किया जाएगा। धीरे धीरे आपकी शोहरत बढ़ती गई, सैकड़ों लोग आपसे मुरीद हो गए, लेकिन आपको अपने मुरीद खास का इंतजार था जिनके लिए पीरो मुर्शिद हजरत अबुल हसन खुश अदा नसीराबादी रहमतुल्लाह अलैह ने आपको मालवा पहुंचाया था। आपका इंतजार एक दिन खत्म हुआ और कसरावत से फौज में नौकरी करने वाले एक शख्स शेख वजीर आपकी खिदमत में मुरीद होने आए। आपने एक सख्त इम्तिहान के बाद शेख वजीर को कबूल किया और मुरीद खास बनाया और 12 साल तक रियादत व खिदमत की भट्टी में पीसने के बाद अपना खलीफा अव्वलीन और जानशी बनाया। इन्हीं शेख वजीर को आपने सूफी लक़ब दिया और शेख वजीर सूफी से ही सिलसिला वजीरिया चला, जिस सिलसिले में हाजी अब्दुल्ला रहमतुल्लाह अलैह पानीपत, खैरुद्दीन बाबा चोपड़ा, सैलानी बाबा पीपल गांव, नवाब बाबा मक्का शरीफ, सुलेमान बाबा रहमतुल्लाह अलैह जैसे बुजुर्ग बने। और आपकी नजरे कीमिया असर ऐसी थी कि जिस पर पड़ती थी बकुदरते हक वली आगाह दिल हो जाता था। आपके कुर्ब में रहने वाले एक खादिम का वाकया है कि एक मर्तबा एक खादिम हजरत को पंखा कर रहे थे और हाजिरीन बैठे हुए थे। उस खादिम की जुबान से एक बार ही निकला कि मुझे जमजम का चश्मा दिखाई दे रहा है। हाजिरीन में से किसी ने कहा, ये आप खोरा लो और थोड़ा सा पानी दो कि मैं भी देखूं। उन्होंने फौरन आप खोरा लेकर और हाथ बढ़ाकर आप खोरा भरकर रख दिया। सुभान अल्लाह, तेरे कुर्ब में है कुछ ऐसा करम, जब चाहे पिए कौसरो जमजम, खादिम तेरा मखदूम जमा, ए पीर जद्दी नियाज अली। तमाम पंजाब, निमाड़ और मालवा आपके फैज मुबारक से सरफराज हुए और हजारों आपकी सोहबत से खुदा तक पहुंचे और वली अल्लाह और कुतुब हुए। जब हजरत नियाज अली शाह रहमतुल्लाह अलैह का आखिरी वक्त आया, उस वक्त आपके खलीफा और मुरीदेन आपको घेरे खड़े थे, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ सारे खलीफा और मुरीदेन कुछ न कुछ हाजत की वजह से खानकाह से चले गए। अब हजरत के पास सिर्फ सूफी वजीर मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह मौजूद थे। हजरत ने फरमाया, सूफी वजीर, तुम दिल में ख्याल करते थे कि मैं हजरत का अव्वलीन खलीफा हूँ, फिर भी मुझे अपने पीर भाई की तरह उड़ने की ताकत नहीं दी थी। आपको एक ये बात भी बताते चले कि सरकार नियाज अली शाह रहमतुल्लाह अलैह ने एक खलीफा को हवा में परवाज करने की ताकत भी दी थी। उसके बाद सरकार नियाज अली शाह रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, देखो सूफी वजीर, आज मेरा आखिरी वक्त है और जिनको परवाज की ताकत दी है फिर भी वो मेरे पास मौजूद नहीं है। सूफी वजीर, तेरा खानदान कयामत तक कायम रहेगा और कभी कोढ़ की बीमारी नहीं होगी। सूफी वजीर रहमतुल्लाह अलैह की गोद में हजरत नियाज अली शाह रहमतुल्लाह अलैह का सरे मुबारक था। आपने अपने जानशी को दुआ और नसीहतों से नवाजा। आलिया इंदौर में तुकोगंज में हाई कोर्ट के सामने मौजूद है। आज भी आपके आस्थाने पर तमाम अकीदतमंदों का आना जाना लगा रहता है। आज भी आपके आस्थाना आलिया पर हजारों की तादाद में लोग आते हैं और फैजियाब होकर जाते हैं। आपके उर्स में भी हजारों की तादाद में ज़ाहिरीन आते हैं और सरकार नियाज अली शाह रहमतुल्लाह अलैह का फैज पाकर मालामाल हो जाते हैं। आपके आस्थाने पर सभी तरह के मजहब के लोग आते हैं और अपनी अपनी मुरादें पाते हैं। सरकार नियाज अली शाह रहमतुल्लाह अलैह का आस्थाना वो आस्थाना है जहाँ पर अगर सच्चे दिल से कोई मुराद मांगी जाए, कोई दुआ मांगी जाए, तो अल्लाह ताला सरकार नियाज अली शाह रहमतुल्लाह अलैह के सदके दुफैल उस दुआ को, उस मुराद को पूरी कर देता है। बड़ा ही पुरकैफ और पुरफैज आस्थाना है सरकार नियाज अली शाह रहमतुल्लाह अलैह का।
آپ کے آستان عالیہ پر ہزاروں لوگوں کے ساتھ ساتھ کئی صوفیاء کرام اور بزرگان دین بھی تشریف لاتے ہیں۔ کسی بھی سلسلے کے بزرگ اگر اندور میں تشریف لاتے ہیں تو حضرت نیاز علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے آستانے پر ضرور حاضری دیتے ہیں، کیونکہ آپ شہنشاہ اندور ہیں۔ کئی صوفیاء کرام اور بزرگان دین جب اندور کی طرف تشریف آوری کرتے ہیں تو آپ سرکار نیاز علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے آستانے پر ضرور حاضری دیتے ہیں اور آپ کے فیض سے مالا مال ہوتے ہیں۔ آج بھی حضرت نیاز علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے آستانے پر ہر جمعرات کو نیازیہ کمیٹی کی جانب سے فاتحہ خوانی و لنگر کیا جاتا ہے۔ ساری ٹیم ہر سال ہر وقت آتے ہیں یہاں پہ اور سب خدمت کے لیے ہی آتے ہیں۔ کوئی ہمیں اس کا شیئر نہیں چاہیے یا اس کا نام نہیں چاہیے، لیکن پبلک کی خواہش ہے جو محبت کرتی وہ اس طرح سے عزت دیتی۔ ہمارے کو ایسا عزت نہیں چاہیے، ہمارے کو ان کی محبت ہے جو ان کر رہے ہیں، اور بس پروگرام تو سب صحیح چل رہا ابھی تک۔ تھوڑے چیزیں ہیں جو سدھرنا ہے، انشاءاللہ وقت آنے پہ وہ بھی سدھریں گے۔ یہاں تک تو سدھر گا، اتنا وقت جو گزرا ہے 35-40 سال اس کام کے لیے ہمارے، تو بہت کچھ اس میں تبدیلیاں آئی ہے، بہت کچھ سدھرا ہے، اور آگے بھی امید ہے کہ اور بہت ساری چیزیں ٹھیک ہوں گی، سدھریں گی۔ میں آج آپ کیا کہنا چاہیں گے دادا پیر جو آپ کے دادا پیر کے نام سے جانے جاتے ہیں، آج ان کا عرس مبارک ہوا ہے، آپ کی طرف سے عوام کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ بس پیار محبت، خلوص محبت رہے، بھائی چارہ رہے، ہندو مسلم نہیں ہو، اور سب جتنے بھی عقیدے لوگ آتے ہیں یہاں پہ، سبھی مذہب کے لوگ آتے ہیں، سب کو محبت ہے دادا پیر سے، ہم کو بھی ہے، اور یہ محبت بنی رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج جیسا ہر سال کی طرح اس سال بھی دادا پیر کا عرس مبارک منایا جا رہا ہے۔ یہ دادا پیر کا 136واں عرس مبارک ہے۔ ہر سال کی طرح اس سال بھی آج صبح پرچم کشی ہوئی ہے، اس کے بعد ابھی سندل کا پروگرام عمل میں آیا ہے، پھر اس کے بعد کل صبح کل شریف کی فاتحہ ہوگی، قرآن خوانی ہوگی، اس کے بعد تقسیم لنگر ہوگا۔ اس لنگر کا کاریکرم میر مصطفیٰ علی احمد یزدانی جو حیدرآباد سے آتے ہیں ان کے طرف سے ہوتا ہے کاریکرم، اور اندور والوں سے یہی ہم کو کہنا ہے کہ ہر سال کی طرح جو ہم کو محبت دیتے ہیں اس سال بھی اسی طریقے سے ہم کو محبت ملی ہے۔ آنے والے وقت میں ہم یہی چاہیں گے کہ ہندو مسلم سکھ عیسائی سب مل کر اس عرس کو منائیں، اور اس سے ایک نیا پیغام عوام میں آئے گا کہ یہ ہندو مسلم سکھ عیسائی میں اتنی ایکتا ہے اندور میں، تو یہ چیز پیغام ہم پبلک کو دینا چاہ رہے ہیں کہ ہر سال کی طرح اس سال بھی بہت امن اور شانتی سے اس کو کامیاب بنائیں۔ دھنیہ واد۔ کتنے سال سے یہ شرکت کر رہے ہیں؟ میں یہاں پر یزدانی بابا کے ساتھ 32 سال سے آ رہا ہوں، اور دادا پیر کے ایسے ایسے کرامات میں نے اپنی زندگی میں دیکھے ہیں جو ابھی وقت نہیں ہے بیان کرنے کا۔ ابھی اس کا کاریکرم ہے، کبھی فرصت ملے گی تو بتاؤں گا انشاءاللہ تعالی۔ اور یہاں پہ جتنے بھی حیدرآباد سے جو عقیدت مند آتے ہیں سب کو ایک دادا پیر سے امید ہوتی ہے، اور وہ امید سے اپنی جھولی بھر کے ہی جاتے ہیں ہر سال۔ یعنی ہم جو دادا پیر سے مانگتے ہیں وہ ہمیں عرس میں دے کے ہی بیچتے ہیں۔ آج تک ایسا نہیں ہوا کہ کبھی ہم خالی ہاتھ واپس گئے حیدرآباد۔ اس سال آپ کی کیا مراد ہے؟ اس سال ایسا مراد تو کیا، بس مطلب ہمارے جو اب دیکھیے مراد تو جو ہے دل کی ہے، تو وہ دل میں ہی رہے تو زیادہ بہتر ہے۔ ابھی جیسے حیدرآباد کے سارے میرے سب مریدین ہیں، یہ ہمارے بابا صاحب ہیں، تو مطلب یہ ہمارے لیے شارٹ کٹ ہے۔ ہم کو کچھ بھی اگر دادا جی سے مانگنا ہے تو ان سے وسیلہ ہے ہمارا، سمجھے آپ؟ تو ہم یہ شارٹ کٹ سے جاتے ہیں اور ہمارا کام کروا لیتے ہیں۔ جی میرا نام صادق پاشا ہے اور میں حیدرآباد سے تعلق رکھتا ہوں۔ یزدانی بابا کے ساتھ 32 سال سے ہوں میں، اور انشاءاللہ تعالیٰ جب تک میری حیات زندگی باقی رہے گی اسی طرح سے جڑا رہوں گا اور آپ کے ساتھ ہی بنا رہوں گا۔ ہوا ہے اور آپ کہاں سے آئے ہیں اور کتنے سالوں سے آ رہے ہیں؟ ہم مہاراشٹر سے جلگاؤں ضلع نگردلا ایک گاؤں ہے، وہاں سے ہمارے ابا کم سے کم 50 سال کے آس پاس اندور میں آ رہے ہیں۔ جب یہاں اتنی بستی بھی نہیں تھی، اور ابا بتاتے تھے کہ ہم جاتے تھے تو پورا جنگل کا علاقہ تھا، اور دادا پیر سرکار جو ہے انہوں نے بہت سی کرامتیں بتائی اندور کے اندر۔ تو یہاں کے جو راجا تھے
उन्होंने कहे कि भाई आप तुम्हारे लिए हम ये जगह देते, ऐसा हमारे अब्बा सुनाते थे। और जो यजदानी भाई आ रहे, इनके अब्बा जो है शामिर का हजरत, ये हमारे अब्बा के पीर साहब थे और ये साथ में इंदौर शरीफ आते थे, 2-2 4-4 दिन मुलाकात करते थे, बैठते थे, या अच्छे से सब प्रोग्राम होते थे। और उसके बाद में शामिर का बाबा का विशाल होने के बाद फिर ये जो सब चीज़ें यजदानी भाई साहब हैदराबाद से और इनके साथ में जो लोग आते हैं, 10, 20, 25 लोग आते हैं, ये अच्छी तरह से यहाँ खिदमत अंदाज देते हैं। और इनका हमारे को हर साल के मुताबिक कॉल आता है कि अपनों को 20 तारीख को, 21 तारीख को, 22 तारीख को इंदौर जाना है। इंदौर जाके अपनों को वहाँ खिदमत करना है, दादा पीर सरकार की खिदमत करना है। और ये तो हो गया उनके अब्बा का है, पर नियाज अली दादा पीर सरकार का इतना करम है कि यजदानी भाई साहब आज किसी की कैसी ही परेशानी हो, कोई दवाखाने में एडमिट हो, डॉक्टर ने अगर बोल दिया कि इसको घर पे लेके चले जाओ, ऐसी पोजीशन के अंदर अगर यजदानी भाई से बात होती है तो कहते हैं कि आप तुम 2 मिर्ची लो, तो 2 मिर्ची लेके उनके सर से उतार के फेंक दो, या एक मुर्गी लो, उसको मुर्गे पे हाथ लगाओ, दादा पीर सरकार का नाम लो और छोड़ दो, तो पेशेंट कुछ चल के घर पे जाता है। ऐसा हमारे को तजुर्बा है। जब नियाज अली सरकार का ये मर्तबा है तो उनके मतलब उनके मुरीदों का ये मर्तबा होगा। उनकी तो बात आला है, जो भी अभी जो उनकी जितनी तारीफ की है उतनी कम है दादा पीर सरकार की। और आप तो यहाँ पर ही रहते हैं, हमसे ज्यादा आप जानते हैं।